नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन मोहतरम, आज अहले ग़ज़ा और अहले फ़लस्तीन की जो हालत है, इसको देखकर कोई भी गैरत ईमानी रखने वाला मोमिन खून के आंसू रोता है और उन अहले फ़लस्तीन के लिए, अहले ग़ज़ा के लिए वो तड़पता है और उनकी मदद करना यकीनन शरई लिहाज से हम मुसलमानों पे फ़र्ज़ है। अगर हम मैदान जिहाद के अंदर नहीं जा सकते, अगर हमें किसी को इतने वसाइल और इतनी ताकत नहीं है कि हम ग़ज़ा के मैदान में जाकर अपने फ़लस्तीनी भाइयों की मदद करें, तो कम अज़ कम हम ये तो कर सकते हैं कि यहूद व नसारा की बनाई हुई मसनूआत का और उनकी जो हमारे ममालिक के अंदर, इस्लामी मुल्कों के अंदर जो मसनूआत इस्तेमाल होती हैं, चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, हम उनका सख्ती के साथ और बाकायदगी के साथ बाइकाट करें। आज ये देखकर जो है दिल खून के आंसू रोता है कि वो फ़लस्तीनी मुसलमान के जो एक पनागज़ी कैंपों के अंदर मौजूद हैं, जो रेफ्यूजीज़ कैंपों के अंदर पनागुज़ी हैं और वहाँ पर वो अगर पनाह ले रहे हैं तो वहाँ पर भी अमन व सुकून के साथ नहीं है। उनके पास खाने को रोटी का कोई टुकड़ा नहीं है और उनके पास पानी साफ़ पीने के लिए नहीं है। लेकिन आज जब हम अपने दस्तरखानों पे देखते हैं तो यहूद व नसारा की बनाई हुई मसनूआत और उनकी बेकरियों की जो है वो प्रोडक्ट्स हम नाश्तों के अंदर, अपने खानों के अंदर इस्तेमाल कर रहे होते हैं। कितनी ही अफसोस की बात है कि हम अपने मशरूबात उन कंपनियों के इस्तेमाल करते हैं जो यहूद व नसारा के साथ खड़ी हैं। आज देख लें, इसराइल यहूदियों का एक छोटा सा मुल्क है, लेकिन उसकी मदद को अमेरिका भी खड़ा है और तमाम यूरोप के ममालिक खड़े हैं। लेकिन हम मुसलमानों के अंदर, हमारे मुस्लिम हुक्मरानों के अंदर ये गैरत नहीं जागी कि वो उस फ़लस्तीन के साथ, अहले ग़ज़ा के साथ खड़े हो जाएं। यहाँ तक कि आप देख रहे हैं कि अहले ग़ज़ा को चारों तरफ से घेरा गया है और उसकी वो सरहदें जो मुस्लिम ममालिक के साथ मिल रही हैं, मिस्र है, उर्दन है, तो वो सरहदें भी उनके लिए खोली नहीं जा रही, सिर्फ़ इस वजह से कि उन पर अमेरिका का दबाव है, उन हुक्मरानों पर, मुस्लिम हुक्मरानों पे अमेरिका और यूरोप का दबाव है। तो वो जब यूरोप की ग़ुलामी करने को तैयार हैं, तो जो दर्द दिल रखने वाला मोमिन है तो उसको चाहिए कि वो अपना किरदार अदा करे और अगर वो कोई बड़ा इक़दाम नहीं उठा सकता तो कम अज़ कम वो ये ज़रूर करे कि अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर यहूद व नसारा की वो बनाई हुई मसनूआत जो हमारे घरों में इस्तेमाल हो रही हैं, उनका वो बाइकाट करे। और मैं समझता हूँ कि ये भी एक लिहाज से जिहाद है और इस छोटे से जिहाद के ज़रिए भी हम किसी हद तक जो है अपने आप को सुरखरू समझेंगे। तो अब पाकिस्तान के अंदर जो यहूद व नसारा की बेशुमार मसनूआत इस्तेमाल हम करते हैं, उन ममालिक की मसनूआत इस्तेमाल करते हैं कि जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की शान में बेअदबी और गुस्ताखी की है, तो कम अज़ कम हमारी गैरत ये कैसे गवारा कर लेती है कि हम उन चीज़ों को इस्तेमाल करें। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या अगर उन मसनूआत का हम बाइकाट करें तो क्या पाकिस्तान के अंदर उसका मुतबादल मौजूद है? तो हाँ, हम लोग कोशिश नहीं करते, हम लोग गौर नहीं करते। पाकिस्तान के अंदर भी हमारे रोज़मर्रा इस्तेमाल की जो चीज़ें हैं वो मौजूद हैं, लेकिन अफसोस ये है कि हमारी हुकूमतों की सारी तवज्जो भी गैर मुल्की जो प्रोडक्ट्स हैं उनको मुतारिफ़ कराने में लगी होती हैं। हमारा सारा मीडिया उनको मुतारिफ़ कराने में लगा होता है, तो हमारी कंपनियों की एडवर्टाइजमेंट नहीं होती। तो बहरकैफ़ अब जो वक्त है वो सिर्फ जिहाद का है और ये एक लिहाज से आपके घर का जिहाद है, आपका ज़ाती जिहाद है। आपके मामूलात के अंदर जो है आप तब्दीली लाएंगे तो उसके अंदर भी एक जिहाद की कैफियत पैदा हो जाएगी और वो ये है कि आप पाकिस्तानी मसनूआत का इस्तेमाल करें। अब अगर हम पाकिस्तानी मसनूआत की बात करते हैं तो उनमें से मैं सिर्फ चंद एक का नाम लूँगा कि जो मेरे ख़्याल में आम आपको बड़े-बड़े स्टोरों पर और बड़े-बड़े शहरों में वो चीज़ें अवेलेबल हैं। तो हमारे घरों के अंदर मसलन हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ साबुन इस्तेमाल करती हैं, तो साबुन के अंदर अगर आप देखें तो 2 ऐसे साबुन हैं कि जो हमारी आम जो है वो हमारी मार्केटों पे मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर एक सूफ़ी सोप है, ये हमारा
پاکستانی سوپ ہے جس کو آپ کپڑوں کے لیے اور دیگر چیزوں کے دھونے کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارا کھلا صابن بھی اکثر آپ دیکھتے ہیں مارکیٹوں میں موجود ہے، جو لوگ اپنے گھروں میں تیار کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت ہے کہ ہم ان کو جو ہے وہ پروموٹ کریں اور ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ یہ جو چھوٹے چھوٹے سرمایہ کار ہیں، جو چھوٹے چھوٹے فیکٹریاں لگانے والے ہیں، گھروں کے اندر جو فیکٹریاں لگانے والے ہیں، ہم ان کو پروموٹ کریں۔ اور یہ میں دعوت دیتا ہوں سرمایہ کاروں کو بھی کہ جو سرمایہ رکھتے ہیں اور وہ ایسی پروڈکٹس بنا سکتے ہیں کہ جو روزمرہ معمولات کی ہماری ضروریات میں سے ہیں، وہ ضرور آگے آئیں اور ایسی چیزیں بنا کر جو ہے وہ مارکیٹ میں لانچ کریں۔ اس کے علاوہ ہم جب نہانے کی بات کرتے ہیں تو نہانے کے اندر جو ہے ہم 2 سوپ مارکیٹ میں پہلے سے موجود ہیں۔ ایک ہے کیپری سوپ اور ایک ہے ایک تبت سوپ ہے۔ یہ 2 سوپ ایسے ہیں کہ جو آپ دیکھیں تو آپ کو مارکیٹ میں مل جاتے ہیں آسانی کے ساتھ، اور ان کا رزلٹ بھی اچھا ہے۔ اس کے علاوہ ابھی حالیہ چند دنوں کے اندر ہماری تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان نے اپنے طور پر اپنی کوشش سے ہمارے چند دوستوں نے ایک سوپ بنایا ہے، وہ ہے کرین سوپ کے نام سے۔ تو کرین تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان کا ایک انتخابی نشان بھی تھا، اور اسی نام سے جو ہے یہ ایک سوپ بنایا گیا ہے۔ یہ بھی مارکیٹ میں آ چکا ہے، اس کا بھی رزلٹ اچھا ہے اور اس کو اور بھی زیادہ بہتر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ نہانے کے لیے ایک پاکیزہ سوپ بھی مارکیٹ میں اویلیبل ہے، جو میرے خیال میں پنجاب کے اندر کہیں تیار ہوتا ہے۔ اور اگر آپ شیمپو کی بات کریں تو بایو آملہ شیمپو ایسا شیمپو ہے کہ جو ہمارے پاکستان کی پروڈکٹ ہے، اور اس کی غالباً جو فیکٹری ہے وہ بھی لاہور کے اندر موجود ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ پینے کی بات کریں تو جہاں آپ پیپسی کولا اور 7 اپ وغیرہ ان کا بائیکاٹ کریں گے، تو وہاں پر جو ہے آپ گورمے کولا کو استعمال کر سکتے ہیں، اور ایک اور اسی طریقے سے مشروب آیا ہے نیکسٹ کولا۔ تو یہ بھی پاکستانی پروڈکٹس ہیں جن کے دل میں کم از کم فلسطینیوں کی محبت ہے، وہ ان چیزوں کو ضرور استعمال کریں گے۔ اس کے علاوہ ٹوتھ پیسٹ کے اندر میڈیکیم جو ہے، اس کے بارے میں جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں، یہ بھی پاکستانی پروڈکٹ ہے۔ ڈینٹونک جو ہے بہت قدیم ٹائم سے یہ چل رہا ہے، یہ بھی ایک پاؤڈر ہے جو ٹوتھ پیسٹ کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر دودھ کی بات کریں تو کچھ ایسے دودھ ہیں کہ جو پاکستان کے اندر تیار ہو رہے ہیں، اور ان کے جو مالکان ہیں وہ بھی پاکستانی ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ جو نور پور اور حلیب اور اولپرز ہیں، یہ بھی پاکستانی پروڈکٹس ہیں، اور ان کی کمپنیاں پاکستانی ہیں، ان کو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کسان گھی ہے، اور کسان کا جو ہے آئل ہے، صوفی کا آئل ہے، یہ چیزیں بھی پاکستانی پروڈکٹس ہیں، ان کو ہم اپنے گھروں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ میزان کا جو تیل ہے، یعنی کوکنگ آئل، اس کو بھی آپ اپنے گھروں میں اپنی ماؤں بہنوں کو متعارف کرائیں، یہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ سعید غنی کی جو ہے وہ کاسمیٹکس کا سامان ہے، ان کو بھی آپ اس طور پر کہ اگر کاسمیٹکس کا سامان استعمال کرنا ضروری ہے تو اس کو آپ اس کمپنی کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو صرف جو ہے ہمارے پاکستان کی مختلف شہروں میں لوگ تیار کرتے ہیں، گھروں میں تیار کرتے ہیں، تو کھلا صرف بھی مل جاتا ہے۔ اس کے علاوہ صوفی کا جو صرف ہے، یہ بھی اس کا اچھا رزلٹ ہے، اس کو بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں میں نے چند چیزوں کا نام لیا ہے، اس میں اور بھی اضافہ ہو سکتا ہے، اور جو میری اطلاعات مجھ تک جو اطلاعات پہنچی ہیں ان کے مطابق یہ جو پاکستانی پروڈکٹس ہیں، ان کو ہم استعمال کر کے اپنے روزمرہ کی معمولات کے اندر ایک تبدیلی لا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ خاص طور پر اس میں ایک بہت بڑا ایک جہاد ہے فلسطینیوں کے حق میں، کہ ہم جہاں فلسطینیوں کے لیے آپ ان کے میدان میں جا کر ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے، ان کا دفاع نہیں کر سکتے، آپ کم از کم ان کے دشمنوں کی چیزیں تو استعمال نہ کریں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہر مومن کو اپنی غیرت ایمانی کا اظہار کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔